यीशु में आप सबको सलाम। खुदा का शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए और आप सबके लिए जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। और मैं ये भी ईमान रखती हूँ कि आप सब खुदा के कलाम को बाकायदगी से सुन रहे हैं और इसको फॉलो कर रहे हैं और किसी जोर जबरदस्ती की वजह से नहीं आ रहे हैं, बल्कि अपनी जिंदगी को तब्दील करना चाहते हैं। और जिंदगी को तब्दील करने का सबसे बड़ा राज ये है कि आप उसमें जीना शुरू करें जो क्राइस्ट ने आपको दे दिया है, जो आपको खुदा ने बना दिया है, नया मखलूक। आज की टीचिंग खुदा की वफादारी पर तो है, लेकिन इसमें मैं साथ जरा सा कुछ ऐड करूंगी और वो ये है कि क्या आप किसी चीज के छिन जाने से या चले जाने से डिस्टर्ब होते हैं? क्या आप कोई चीज ना मिलने से डिस्टर्ब होते हैं? या क्या आप सिर्फ जीसस क्राइस्ट से, सिर्फ यीशु मसीह से खुश हैं? क्योंकि हम सब दावा तो करते हैं कि हमारी जिंदगी में सिर्फ यीशु मसीह काफी है, यीशु मसीह इनफ है, हम ये कहते हैं, लेकिन क्या एक्चुअली हमारी जिंदगी में यीशु मसीह इनफ है या नहीं? या हम सिर्फ लफ्जों के हद तक कह रहे हैं और जैसे ही हम पर कोई परेशानी आती है वो यीशु मसीह हमारे लिए इनफ नहीं रहता और हम परेशान हो जाते हैं और हमें लगता है कि यीशु मसीह हमसे नाराज है किसी बात से, तभी हमारे साथ ये हो रहा है। अगर आज आपकी जॉब चली जाए, आप क्या करेंगे? आपका पहला रिएक्शन क्या होगा? क्या आप वरिड और ट्रबल्ड होंगे, या आपको यही सोच खा जाएगी अब नेक्स्ट मील हमारे टेबल पर कैसे रखा जाएगा? अगर आपको यीशु मसीह सेटिस्फाई नहीं कर सकता ना, तो आपको कोई बड़ी से बड़ी चीज भी नहीं कर सकेगी। खूब से खूब तर भी आपको इत्मीनान नहीं दे सकेगी। अच्छी से अच्छी चीज भी टेम्पररी तौर पर आपको अच्छी लगेगी, लेकिन उसके बाद आपका दिल उठ जाएगा। बहुत सारे लोग ऐसे जिंदगी गुजार रहे हैं, वो अपनी स्पिरिट के मुताबिक नहीं चल रहे बल्कि अपने फ्लैश के मुताबिक चल रहे, और उनका ट्रस्ट और उनका भरोसा तमाम टेम्पररी चीजों पर लगा हुआ है। उनका भरोसा किस पे लगा हुआ है? टेम्पररी चीजों पे, जो आज है और कल नहीं है। लेकिन वो अपनी सिक्योरिटी यीशु में ढूंढने के बजाय वो अपनी सिक्योरिटी किसी चीज में ढूंढ रहे हैं। और उसकी बेस्ट एग्जांपल हमें कैसे मिलती है? जब कोविड आया था तो मेजॉरिटी लोग डिप्रेशन का शिकार हो गए थे, क्योंकि उनकी रिलायंस शायद उनके मंथली पे चेक पर थी। बहुत सारे लोग परेशान थे कि अब नेक्स्ट उनका बिल कैसे पे होगा, क्योंकि उनकी डिपेंडेंसी खुदा पर नहीं थी और स्पेशली मसीह यीशु पर। अगर किसी का चले जाना आपको अफेक्ट करता है और आप दुखी और उदास हैं, तो इसका मतलब है कि यीशु मसीह आपको सेटिस्फाई नहीं कर रहा। सिर्फ खुदा का कलाम आपके लिए इनफ नहीं है। कहता है, खुदा के कलाम में लिखा है, देयर इज जॉय इन द प्रेजेंस ऑफ द लॉर्ड। बल्कि मेरे साथ ये वर्ड्स निकालें, ज़बूर 16 उसकी 11 आयत। मैं पढ़ूं? हाँ जी, पढ़ दीजिए। ज़बूर 16 उसकी 11 आयत। तू मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा, तेरे हुजूर में कामिल शादमानी है, तेरे दाहिने हाथ में दायमी खुशी है। आमीन। कहता है तू मुझे, सुनिएगा, कहता है तू मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा, तेरे हुजूर में कामिल शादमानी है, तेरे हुजूर में कामिल शादमानी। ट्रू जॉय खुदा की प्रेजेंस में है, किसी चीज में नहीं है। तभी तो हम हर बार ब्रेक होते हैं, हर बार हर्ट होते हैं और हर बार हमें अपने आप को रीबिल्ड करना होता है। ये एक लफ्ज है और उसकी कोई वैल्यू नहीं है। और क्या कहते हैं, इंसान होते हुए हमें लगता है कि हमें चीजों पर डिपेंड करना है। मैं आपको बताना चाहती हूँ, खुदा ने इब्राहिम को कहा था कि इब्राहिम, मैं तेरा ग्रेटेस्ट, यानी कि मैं तेरा अजर हूँ, बहुत बड़ा अजर हूँ। अगर इब्राहिम एम्प्टी पॉकेट्स भी था ना, तो भी खुदा उसका रिवॉर्ड था। अगर जोसेफ कैद में भी था ना, तो भी खुदा उसका रिवॉर्ड था। अगर आप स्ट्रेस्ड भरी जिंदगी गुजार रहे हैं और आपकी जिंदगी कभी बहुत अच्छी हो जाती है किसी दिन और किसी दिन बहुत बुरी हो जाती है, वो सिर्फ इसलिए है क्योंकि आपका जो फोकस है, जब आपको चीज मिल जाती है तो आप शादमान हैं, लेकिन आपसे जब चीज छिन जाती है तो आप उदास हैं, क्योंकि आपकी खुशी उस चीज या उस दौलत या उस जॉब या उस शख्स के साथ कनेक्टेड है, खुदा के साथ कनेक्टेड नहीं है। आपकी खुशी, आप कामिल शादमानी इसको नहीं समझते, इसकी प्रेजेंस को नहीं समझते, बल्कि आप चीजों पे, आपका फोकस चीजें हैं। और चीजें फोकस होना बुरी बात नहीं है, लेकिन चीजें आपके फोकस का सेंटर नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे लिखा है, तू मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा, तेरे हुजूर में कामिल शादमानी है, तेरे दाहिने हाथ में दायमी खुशी है। इस वक्त आपका पीस किसी भी एरिया में डिस्टर्ब्ड है,
उस एरिया के बारे में सोचें कि आप किस चीज को मैग्नीफाई कर रहे हैं। क्या ओनली जीसस आपके लिए इनफ है? आस्क योरसेल्फ, क्या ओनली जीसस आपके लिए इनफ है? क्योंकि अगर ओनली जीसस आपके लिए इनफ नहीं है तो आपकी हैप्पीनेस, आपका जॉय टेम्पररी चीजों के साथ लिंक्ड है, और वो टेम्पररी चीजें आज हैं और कल नहीं है, उनकी कोई कंफर्मेशन नहीं है। मैंने कहा आप अपने आप को इस तरह जज कर सकते हैं, अपने बारे में जज से मेरा मतलब ये है कि आप अपने आप को परख सकते हैं, इस तरह डिसर्न कर सकते हैं कि अगर आज आपकी जॉब चली जाती है, आपके हाथ में कुछ नहीं रहता, आपका पहला रिएक्शन क्या होगा? अगर आज आपका वीजा टर्न डाउन हो जाता है, आपका रिएक्शन क्या होगा? अगर आज आपको कोई छोड़ के चला जाता है, आपका रिएक्शन क्या होगा? अगर आपको आज रिजेक्शन फेस करनी पड़ती है तो आपका रिएक्शन क्या होगा? अगर कोई आपको कुछ कह देता है तो आपका रिएक्शन क्या होगा? मेरे अजीजों, अगर आपके लिए यीशु मसीह, सिर्फ यीशु मसीह इम्पोर्टेंट नहीं है ना, तो आप कॉमन क्रिश्चियन लोगों की तरह बिहेव करना शुरू कर दें। और इसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल ये है कि आप जो मेन चीज है उससे वाकिफ नहीं हो रहे। इट्स जस्ट लाइक कि आप रैपर को तो यूज करना चाहते हैं, लेकिन जो अंदर चीज मौजूद है उससे फायदा नहीं उठाना चाहते। आपकी बॉडीज, आपका फ्लैश एक रैपर के तौर पर है, या एक व्हीकल के तौर पर, एक गाड़ी के तौर पर है, और जब आप उस गाड़ी में बैठते हैं तो आप डिफरेंट जगह मूव करते हैं, लेकिन वो आप नहीं होते, वो आपकी गाड़ी होती है। इसी तरह आपका बदन, आपकी पर्सनैलिटी भी ऐसी ही है जो आपको टेम्पररी तौर पे लोगों से इंट्रोड्यूस करे, लेकिन आपका ये रियल सेल्फ नहीं है। रियल सेल्फ आपकी रूह है। क्या आप सेटिस्फाइड हैं खुदावंद यीशु मसीह से? क्या आने वाली हर परेशानी में आप ये सोचते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह मेरा ग्रेटर अजर है और मेरा कोई ग्रेटर अजर नहीं है, अगर आज ये चीज है या नहीं है? मैंने आपको कहा, जब आपकी कोई चीज जिस पर आप डिपेंड करते हैं वो एक दिन के लिए भी बंद हो तो आप देखें आप कितने परेशान होंगे। इस वक्त आप में से सबके लिए जो जो कोई चीज जरूरी है उसके बारे में सोचना शुरू करें, और देखें अगर वो चीज आज आपकी जिंदगी में नहीं रहती तो आपकी क्या कंडीशन होगी। अगर आपके दिल में खौफ आ रहा है तो इसका मतलब है ओनली जीसस इज नॉट इनफ। आप सिर्फ खुदावंद से, उसकी प्रेजेंस से सेटिस्फाइड नहीं है, आप उसको अपना ग्रेटेस्ट रिवॉर्ड नहीं लेते, और आप उसकी पर्सनैलिटी से वाकिफ नहीं हुए कि वो आपके लिए क्या काम लेना चाहते हैं। पैदाइश की किताब में उसके 22 बाब में खुदा इब्राहिम को प्रॉमिस दे देता है। खुदा इब्राहिम को कहता है कि ये तेरा बेटा इसहाक है, तू इसे, ये तेरा बेटा और जिसे मैंने वादा किया। अब फेथ अपना लाइफस्टाइल बनाने के लिए तैयार हो जाए। अगर फेथ आपका लाइफस्टाइल नहीं ना, और मैं आपको बताना चाहती हूँ, आप इस वक्त मुझे जो कोई सुन रहे हैं, अगर आप यहाँ पर कलाम सुन रहे हो और पीछे आपकी जिंदगी एक अफलातून की जिंदगी बनी हुई है जिसमें आप क्या कहते हैं, आप अपने अंदर वर्ड नहीं रहने देते और आप झगड़ों और फसाद और इस सब पे बढ़ में, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ वर्ड का आपकी जिंदगी पर कोई असर नहीं होगा, क्योंकि शैतान आके आपकी जिंदगी में से कलाम चुरा के ले जाएगा। अगर जीसस आपके लिए इनफ है तो फॉरगिव करना शुरू करें, फॉरगिव करना शुरू करें, क्योंकि कभी कभी जो अनफॉरगिवनेस है ना, किसी को ना माफ करना, आपको खुद बड़ी कैद में ले आता है। मैंने कहा आप खुदा की तरफ से कैद में नहीं आओगे, आप खुद अपनी वजह से कैद में आ जाओगे, अपनी हरकतों की वजह से कैद में आ जाओगे। और वो कैद आपको क्या करेगी? वो आपको अपसेट करेगी, क्योंकि जो कैद में होगा वो ही परेशान होगा। खुदा को अपनी जिंदगी का सेंटर बनाना शुरू करें, सिर्फ लफ्जों में नहीं बल्कि हकीकत में, ताकि अब आपका सुपरनैचुरल, आपका लाइफस्टाइल बन जाए। मैंने उस दिन भी कहा था, हर क्लास में मैंने कहा था कि लोग ईमान की या सुपरनैचुरल जिंदगी गुजारना इसलिए नहीं चाहते क्योंकि इसके लिए पूरा लाइफस्टाइल चेंज करना पड़ता है। इसके लिए ये भी सोचना पड़ता है कि किसको मैसेज करना है, किसको नहीं करना, किससे बात करनी है, किससे नहीं करनी, कौन सी चीज अपने अंदर जंक लेके जा रही है। और ये एक स्पेसिफिक लाइफस्टाइल से सुपरनैचुरल रिजल्ट्स प्रोड्यूस होते हैं, जिसमें आपको दिन और रात खुदा के कलाम पर फोकस रखना होता है। और लोगों को ये चीज करना पसंद नहीं, और जब उनको ये चीज करना पसंद नहीं है तो क्या होगा कि आपकी जिंदगी में रिजल्ट्स नजर नहीं आएंगे। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, कलाम कहता है जो किसी को धोखा देता है वो किसी को नहीं बल्कि वो अपने आप को धोखा देता है, वो अपने आप को धोखा देता है। अगर आप कलाम के सुनने वाले हैं तो आप किसी को धोखा नहीं दे रहे, आप सिर्फ अपने आप को धोखा दे रहे हैं। अगर कलाम आपकी जिंदगी का हिस्सा नहीं बना, आपकी लिविंग लाइफस्टाइल बुक नहीं बना, अगर कलाम जब आप पढ़ते हो तो आपको ये महसूस नहीं होता कि अच्छा जो आज मैंने पढ़ा है इसको मैंने अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है, तो ये आपको कुछ बेनिफिट नहीं देगा। जैसे ये पहले आपको बेनिफिट नहीं देता, ये अभी आपको बेनिफिट नहीं देगा, क्योंकि फेथ लिविंग चीज है, वर्ड लिविंग चीज है,
اور یہ بائی فیتھ ایکٹیویٹ ہوتا ہے. آپ کا دل گھبرانا نہیں چاہیے, آپ کا دل پریشان نہیں ہونا چاہیے, آپ کے اندر اداسی نہیں ہونی چاہیے, آپ کی ڈپینڈنسی کسی ایموشن پر نہیں ہونی چاہیے, بلکہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ تمام حالات میں یسوع میرے لیے آگ میں بھی اتر آئے گا. اگر اس قسم کا آپ کا فیتھ نہیں ہے تو اس کو بلڈ کرنا شروع کرو. اور اس کو آپ کیسے بلڈ کرنا شروع کریں گے؟ جب آپ ورڈ پہ ڈیپینڈ کرنا شروع کریں گے. میں پریشان تھی کسی بات سے اور میں نے خدا سے دعا کرنا شروع کیا, اور میں نے کہا, خدا نے مجھے بتاؤں کیوں بولا؟ خدا نے بولا تو اس لیے پریشان ہے کیونکہ اس ایریا میں تو صرف مجھ سے سیٹسفائیڈ نہیں, تجھے لگتا نہیں کہ میں اس ایریا میں کام کر سکتا ہوں, اس لیے تو اس ایریا میں پریشان. اور آپ کو پتا ہے ہارڈلی 3 سے 4 منٹ لگے تھے مجھے اس ایموشنل پٹی پارٹی میں سے نکل کر دوبارہ فیتھ میں چلنے کی. اور وہ ایموشن جو اس وقت مجھے کیا کہتے ہیں ڈبا رہا تھا, بعد میں مجھے اس کی پرواہ بھی نہیں ہوئی اس ایموشن کی. خدا نے مجھے کہا, کیا میں تیرا گریٹسٹ اجر نہیں ہوں؟ کیا میں تیرے لیے انف نہیں ہوں؟ کیا انف ہے آپ کے لیے؟ فائنینسز, پرسن, جاب, ایجوکیشن, گڈ کریئر, اس ساری چیزیں میں بتاؤں, ان چیزوں کا آسمانی زندگی سے, ایون شادی بھی آپ کو بتاؤں, جن کی شادی ہے خدا ان کو برکت ہے, ان کی شادی کامیاب رہے, لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ شادی بھی صرف زمین کا معاملہ ہے, آسمان پہ کوئی ایسے معاملات نہیں ہے. اور ہم بہت ساری چیزوں میں انگیج ہو کے خدا کے فل پوٹینشیل پر لفٹ نہیں کر پا رہے. شادی کرنا بری بات نہیں ہے, میں نے کسی کو نہیں بولا کہ میرے کہنے پہ کوئی کبارہ رہ جائے. شادی کرنا عزت کی بات ہے, اور کریں ضرور شادی کریں, لیکن خدا سے پوچھ کے کریں, کسی غلط شخص سے نہ کریں, خداوند سے پوچھیں, اور جو خداوند آپ کو گائیڈ کرے اور ڈائریکٹ کرے پیس دے. اور ایک بات یاد رکھیں, شادی کبھی بھی ایموشنز پہ مت کیجیے گا کہ ایموشنلی کوئی پسند آ گیا, کوئی گورا تھا یا کالا تھا یا اچھا تھا یا موٹا تھا یا پتلا تھا. ایسی یہ ٹیمپرری چیزیں ہیں, جو مٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی, لیکن جو روح ہے وہ مستحد رہے گی. اور اس کے بعد بہت سے لوگوں کی میرج میں پرابلمز ہوتی ہیں. وہ کیوں ہوتی ہیں؟ کیونکہ ان کی شادی کا فاؤنڈیشن کبھی بھی خدا کی ول نہیں تھا, اور پھر وہ ٹربل میں ہوتے ہیں, پرابلم میں ہوتے ہیں, وہ اپسیٹ ہوتے ہیں. آپ اپنے پیرنٹس کو دیکھ سکتے ہیں, اگر جتنے جوان مجھے لوگ بچے سن رہے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسی ایموشن یا کسی نے رشتہ کرا دیا تو ہو گیا. میں چاہتی ہوں کہ اب آپ لوگ کامن بلیورز کی طرح ایکٹ کرنا بند کریں, اور اب ہائر لیول کی طرف موو کرنا شروع کریں, جہاں فیتھ اب آپ کا لائف سٹائل بن جائے, جہاں پر آپ واک بائی فیتھ کریں اور ایکچولی ناٹ بائی سائٹ. آپ مکسچر میں جینا بند کریں. دوسرا, آپ کمپرومائز کرنا بند کریں. تیسرا, آپ کو پتا ہو کہ خدا آپ کو کس ڈائریکشن میں لے کے جانا چاہ رہا ہے. صرف خدا کی ڈائریکشن نہیں جاننی ہے, اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ خدا سے پوچھنا ہے کہ اس ڈائریکشن میں چلنا کیسے, اور اس کے بعد جب خدا بتا دے تو پھر رکنا نہیں ہے اور اسی ڈائریکشن میں چلتے جانا ہے, کیونکہ اسی ڈائریکشن میں آپ کے لیے سونا چاندی بکثرت پڑا ہوا ہے. ابراہیم نے خدا کو آئیڈیا نہیں دیا ہے کہ میں کدھر جاؤں, کدھر سیٹل. خدا نے اس کو کہا تو یہاں سے نکل, خدا نے اس کو کہا گھر والوں کو چھوڑ, خدا نے اس کو کہا اس کو چھوڑ, اس کو چھوڑ, اس کو یہ ایسا کر لے. اور جب وہ خدا کی ڈائریکشن میں چل رہے تو وہ ریسیو کر رہا ہے. اس ورس کو جرمایا میں لکھا ہے کہ خدا کے پلانز ہماری گڈنس کے لیے. اس چیز کو اپنی زندگی کی ریالٹی بنانا شروع کر دیں. یہاں پر ہم ابراہیم کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ ابراہیم کیسے ریئیکٹ کرتا ہے, کیونکہ ہم خدا کی فیتھفلنس کے بارے میں پڑھیں تو ابراہیم کا کیا ریئیکشن ہے جب خدا اس سے اس کی اتنی پیاری چیز مانگتا ہے, اور ابراہیم اتنا کول اور کام اس سچویشن میں کیوں ہے. کون سی چیز ہے جو اس کو یہ سٹیپ بھی خدا کے لیے اٹھانے کے لیے وہ ریڈی ہے. اور یہاں سے میں لنک کرتی ہوں سیڈ سوئنگ کو, ٹائٹ دینے کو. خدا نے ابراہیم سے اسحاق مانگا تو اس نے وہ بھی دے دی. اور کس وعدے پہ دیا؟ رومیو کے خط میں ہم وہ وعدہ پڑھتے ہیں, کہتا ہے کیونکہ اس کو یقین ہو گیا تھا کہ خدا مردوں میں سے بھی جلانے میں قدرت رکھتا ہے. خدا مردوں میں سے بھی جلا دے, خدا نکال لائے گا اس کے بیٹے, کیونکہ اس کو ایک بات کی کنفرمیشن ہے کہ اس نے وعدہ بیٹے کے ساتھ ہی کیا ہوا ہے. تو جب اس نے بیٹے کے ساتھ کیا ہے تو بیٹا نہیں رہے گا تو وعدہ کیسے رہے گا؟ تو یہ خدا یہ خود ہی بیٹے کا انتظام بھی کر دے گا. اور آپ امیجن کیجئے یسوع مسیح کے ساتھ جتنے وعدے ہوئے ہیں, جب اس بیٹے کو ہم اپنا بنا لیتے ہیں تو وہ وعدے ہمارے ساتھ کنفرمڈ ہیں.
वो वादे पूरे होने ही होने हैं। जिस कदर इब्राहिम कंफर्मेशन में चल रहा है कि खुदा ने क्योंकि इसी के साथ वादा रखा है तो ऐसा हो नहीं सकता कि ये चला जाएगा, और अगर खुदा ने कहा कि इसको कट कर दे तो मैं इसको सैक्रिफाइस करने के बाद भी ये वापस रिटर्न होगा। और खुदा ने कहा 2 आयत में लिखा है, तब उसने कहा तू अपने बेटे इसहाक को जो तेरा इकलौता है जिसे तू प्यार करता है साथ लेकर मोरिया के मुल्क में जा और वहां उसे पहाड़ों में एक पहाड़ पर जो मैं तुझे दिखाऊंगा सोख्ती कुर्बानी के तौर पर सोख्ती कुर्बानी के तौर पर चढ़ा दे। तब इब्राहिम ने सबसे देखें, इब्राहिम ने कोई क्वेश्चन ही नहीं किया, क्योंकि इब्राहिम प्रॉमिस में एस्टैब्लिश्ड है। आसमान के सितारे, जब खुदा ने इब्राहिम को आसमान के सितारे दिखाए थे ना, तो स्टडी बताती है कि उन सितारों में उसने यीशु मसीह जो मुर्दों में से जलाया जाएगा वो देख लिया था, जबकि इब्राहिम से पहले कोई मुर्दा जिंदा नहीं हुआ था। आप सबने पढ़ा है, इब्राहिम से पहले हम किसी मुर्दे को जिंदा होते हुए नहीं देख रहे, लेकिन इब्राहिम एक स्टेटमेंट दे रहा है, और वो स्टेटमेंट उसको कौन सिखा रहा है? वो तो चर्च भी नहीं जाता, उसके पास तो बाइबल भी नहीं है, उसको ये स्टेटमेंट कौन सिखा रहा है? क्योंकि खुदा ने उसको जो पोस्ट रेवलेशन थी उसको पहले ही दे दी, जो बहुत आगे की रेवलेशन थी उसको दे दी थी, और तभी वो ईमानदारों का बाप है। वो भी हमारी तरह इंसान है। कंडीशन इमेजिन करें, एक शख्स है जो 100 साल का हुआ है, अब उसको फाइनली बेटा मिल गया है जिससे खुदा ने वादा किया है, और अब खुदा कह रहा है कि वो बेटा मुझे दे दे। खुदा ने आपको जॉब दी, आपने वादा किया मैं सीड सोइंग करूंगा, मैं टाइप दूंगा, व्हाटएवर। जब खुदा ने उसका पहला फल मांगा तो आपने नहीं दिया। क्यों? क्योंकि रिलायंस किस पे है? उस फल पे है, या उस पैसे पे है, या आपका जो फेथ सिस्टम है वो नेचुरल चीजों पे बैठा हुआ है, किंगडम की चीजों पे। मेरे ख्याल से पैसा देना आसान चीज है अपने बेटे को ज़बह करने से, अपने बेटे को कुर्बान करने से। और फिर क्या होता है? आगे बढ़ते हैं, क्या कहता है वो? कहता है तब इब्राहिम ने सुबह सवेरे उठकर अपने गधे पर 4 जामा कसा और अपने साथ 2 जवानों और अपने बेटे इसहाक को लिया और सोखती कुर्बानी के लिए लकड़ियां, चीजें और उठकर उस जगह को जो खुदावन ने उसे बताई थी रवाना हुआ। अब चल निकले। मैं यहाँ पे खुदा की वफादारी आपको एंड में लेकर आऊंगी और मैं जल्दी पढ़ूंगी क्योंकि टाइम को मैनेज करना। कहता है तीसरे दिन इब्राहिम ने निगाह की और उस जगह को दूर से देखा। तब इब्राहिम ने अपने नौजवानों से कहा कि तुम यहीं गधे के पास ठहरो और मैं और ये लड़का दोनों जरा वहां तक जाते हैं और सजदा करके फिर तुम्हारे पास लौट आएंगे। और इब्राहिम ने सोख्ती कुर्बानी की लकड़ियां लेकर अपने बेटे इसहाक पर रखी और आग और छुरी अपने हाथ में ली और दोनों इकट्ठे रवाना हुए। तब इसहाक ने अपने बाप इब्राहिम से कहा, ए बाप। उसने जवाब दिया, ए मेरे बेटे मैं हाजिर हूँ। उसने कहा, देख आग और लकड़ियां तो हैं और सोख्ती कुर्बानी के लिए बर्रा कहाँ है? और यहाँ पर क्राइस्ट की रिप्रेजेंटेशन भी दी जाएगी। अब जो हम वादे में दाखिल हैं वो खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा का बेटा है उसके वसीला से हैं। और जिस कदर इसहाक को कंफर्म था ना कि जब बेटे के साथ वादा किया है तो बेटा वापस आएगा, आपको भी उसी कदर यकीन होना चाहिए कि जब यीशु मसीह में आने के बाद हम नए मखलूक बन गए या हम वादे के वारिस बन चुके, इब्राहिम के फर्जंद बन चुके रूहानी तौर पर, तो हमारे साथ हमें सब चीजें अनायत कर दी गई। मैंने कहा आपको जो खुदा ने बना दिया है आप उससे बहुत लो लेवल की जिंदगी गुजार रहे हैं। जो खुदा ने आपका पर्पस और असाइनमेंट रखा है ना उससे आप बहुत लो लेवल की जिंदगी गुजार, जबकि खुदा की मर्जी नहीं है। खुदा की मर्जी है, उसकी मर्जी क्या है? नेक और कामिल और पसंदीदा। और जब वर्ड खुदा का कलाम ये वर्ड यूज करता है जिसकी मर्जी वाली बेस्ट है तो फिर वो अमेजिंग मर्जी होगी उसकी। और आगे वो कहता है, और उसने जवाब दिया, मेरे बेटे मैं हाजिर हूँ। उसने कहा, आग और लकड़ियां तो है पर सोख्ती कुर्बानी के लिए बरा कहाँ है? इब्राहिम ने कहा, है मेरे बेटे खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्ती कुर्बानी के लिए बरा मुहैया कर लेगा। सो वो दोनों आगे चलते गए और उस जगह पहुंचे तो खुदा ने बताई थी। वहां इब्राहिम ने कुर्बान गाह बनाई और उस पर लकड़ियां चुनी और अपने बेटे इसहाक को बांधा और कुर्बान गाह पर लकड़ियां के ऊपर रखा। और इब्राहिम ने हाथ बढ़ाकर छुरी लेकर ली कि अपने बेटे को ज़बह करे। तब खुदावंद के फरिश्ता ने उसे आसमान से पुकार कर कहा, ए इब्राहिम, ए इब्राहिम। खुदा के बारे में कहा जाता है कि खुदा दिलों और गुर्दों का हाल जानता है। इब्राहिम यहाँ पर कोई एक्टिंग नहीं कर रहा और ना ही वो इस बात का वेट कर रहा है कि खुदा जल्दी से कोई फरिश्ता भेजे और उसका हाथ रोक दिया जाए या खुदा उसको ये काम करने से रोक ले। नो, वो फुली परसुएडेड है
کہ آج اس نے یہ کام کر دینا کیونکہ خدا نے کہا ہے، کیونکہ وہ خدا کی فیتفلنس اور خدا کی گڈنس اور خدا کی مرسی سے واقف ہے، وہ فیملیئر ہے اس چیز سے، وہ خدا کے ساتھ، اس کی ہسٹری اچھی ہے خدا کے ساتھ، اس کا تجربہ اچھا ہے خدا کے ساتھ، اور وہ کہہ رہا ہے جب بھی خدا مجھے کچھ کرنے کو کہتا ہے تو اس میں فائدہ ہی ہے۔ جیسے خدا نے کہا میں تجھے ایک بیٹا دوں گا، اس ٹائم تک اس کا فیتھ اتنا ڈیولپ نہیں ہوا، وہ کہتا ہے الیعزر ہی میرے حضور کا، تیرے حضور کافی ہے۔ اس کے بعد وہ آگے جاتے ہیں اور خدا کہتے ہیں میں تجھے بیٹا دوں گا۔ وہ سمجھتا اچھا جی سارا سے نہیں ہوگا، سارا بھی ہسٹری تھی، حاجرہ کے پاس بھیج دیتی، حاجرہ سے بیٹا ہو جاتا ہے، فائنلی اسماعیل پیدا ہو گیا۔ اب حاجرہ کو اس سے بھی پرابلم ہے، سارا کو اس سے بھی پرابلم ہے، حاجرہ سے بیٹا بڑا ہوتا ہے، فائنلی خدا پھر آتے ہیں ابراہیم کے پاس، میں نے تیرے لیے ایک بیٹا رکھا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اسماعیل ہی تیرے حضور جیتا ہے۔ خدا کہتا ہے نہیں، اسماعیل کیونکہ اب تو نے پیدا کر لیے تو میں اس کو بھی اچھا رکھوں گا، کیونکہ وعدہ تو جسمانی بیٹے سے تھا نا، لیکن وہ کہتا ہے کہ جو میرا مین وعدہ ہے وہ صرف میں اسحاق کے ساتھ باندھوں۔ اب وہ دیکھتا ہے کہ جب وہ 100 برس کا ہے تو اس کی باڈی دوبارہ سے وہ تمام فنکشنز کرنا شروع ہو جاتی ہیں، اور سارا کی باڈی بھی وہ تمام فنکشنز کر رہی ہے جو پہلے کرنا بند ہو گئی تھی، جو ایک جوان عورت کی یا جوان مرد کی باڈی میں فنکشنز تھے۔ اس کو پتا ہے خدا میرے مردہ بدن کو ایکٹیویٹ کر سکتا ہے جب اس نے کوئی چیز پیدا کرنی۔ اور ابراہیم کیا کرتا ہے؟ ابراہیم کہتا ہے اوکے آئی ایم ریڈی۔ اور ایک بات یاد رکھیے، بیٹا تب تک نہیں آیا جب تک ابراہیم نے ایکچولی یس سر نہیں کیا۔ بیٹا تب تک نہیں آیا جب تک ابراہیم نے یس سر نہیں کیا۔ پرومس تو ہے آپ کے ساتھ اور اس کی فیتھفلنس کے بارے میں آپ کو پتا نہیں ہے، اس لیے آپ پرومس پر یقین کرنے سے آپ کا دل گھبراتا ہے۔ جیسے میں نے کہا، میں نے کیا پڑھایا تھا اس دن انسان 3 باب میں، میں نے کہا، اس نے کہا کہ اپنے مال کا پہلا حصہ لے کر گیو کرو، کہتا ہے گیو اینڈ اٹ شیل بی گیون انٹو یو۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہمیں اپنے پیسے پر یا اپنی جو بھی چیزیں ہمارے پاس، ہمارا پوزیشن ہے، اس پہ ہمارا ٹرسٹ ہے، ہماری ریلائنس ہے اس پہ، ہمارا بھروسہ ہے اس پہ، جبکہ ہمارا گریٹسٹ اجر، بڑا اجر صرف خدا اور اس کا کلام ہونا چاہیے۔ اور کیا ہوگا پھر اگر کوئی چیز ہم سے چھن بھی جائے گی نا آن دا اسپاٹ، ہمارا ریئیکشن بالکل ڈفرنٹ ہوگا، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ ہمارا خدا یہ ہمیں نہیں بھی دے سکتا ہے۔ جیسے ابراہیم پرفیکٹلی پیسفل ہے، اس سچویشن میں اپنے آپ کو رکھیں اور دیکھیں کیا آپ میں سے کوئی اس سچویشن میں پرفیکٹلی پیسفل ہو سکتا تھا؟ کیا ہوتا پرفیکٹلی پیسفل؟ پرفیکٹلی پیسفل ہو ہی نہیں سکتے۔ خدا نے آپ سے آپ کا بیٹا مانگ لیا ہے۔ ابراہیم اس بار خدا کی مدد نہیں کر رہا اور نہ ہی خدا کو یاد کرا رہا ہے کہ خدا یہ تو وہ بیٹا ہے جو وعدے کا بیٹا ہے جس سے تو نے وعدہ کیا ہوا ہے۔ اب کیا ہوگا؟ وعدہ کیسے پورا ہوگا؟ اور اس کا مطلب ہے کہ میری نسل اس کے ساتھ ختم ہوگی۔ ڈونٹ یو تھنک کہ ابراہیم کنفیوز ہوگا؟ پہلے وہی خدا ہے جو کہہ رہا ہے اسحاق سے ہی وعدہ ہے، اسحاق سے آگے نسل بڑھنی ہے، اور پھر وہی خدا کہہ رہا ہے کہ اسحاق مجھے دے دے۔ ابراہیم کی اسٹیٹ آف کنفیوژن ہو سکتی ہے، لیکن کلام کوئی چیز مینشن نہیں کر رہا۔ اس کا مطلب ہے کہ ابراہیم خدا سے بات نہیں کر رہا اس معاملے پر، کیونکہ ابراہیم خدا کی مدد نہیں کرنا چاہتا وعدہ پورا۔ اس کو پتہ، یقین ہے اس کو کہ جس نے وعدہ کیا ہے وہ وعدے کو پورا کرنے کی بھی قدرت رکھتا ہے، وہ مردوں کو جلانے پر بھی قادر ہے، اور جو چیزیں نہیں ہیں وہ ان کو یوں بلا لیتا ہے کہ گویا وہ ہیں، وہ موجود ہیں۔ اور مجھے سب سے زیادہ کنسرن تو کب ہوتا ہے جب لوگ ہر روز کلام سننے ہیں لیکن ان کی زندگی بیک گراؤنڈ میں تبدیل نہ ہو رہی ہو۔ اس جواب دیا کہ اے میرے بیٹے میں حاضر ہوں۔ اب آگے چلتے ہیں۔ کہتا ہے ابراہیم نے کہا میرے بیٹے خدا آپ ہی اپنے واسطے سوکھنی قربانی کے لیے برا مہیا کر لے گا۔ سو وہ دونوں آگے چلتے گئے اور اس جگہ پہنچے جو خدا نے بتائی تھی۔ وہاں ابراہیم نے قربان گاہ بنائی اور اس پر لکڑیاں چنی اور اپنے بیٹے اسحاق کو باندھا اور اسے قربان گاہ کے لکڑیوں پر اوپر رکھا، اور ابراہیم کے ہاتھ میں بڑھا کر چھری لی کہ اپنے بیٹے کو ذبح کرے۔ تب خداوند کے فرشتے نے اسے آسمان سے پکار کر کہا اے ابراہیم، اے ابراہیم۔ اس نے کہا میں حاضر ہوں۔ پھر اس نے کہا کہ تو اپنا ہاتھ لڑکے پر نہ چلا اور نہ اس سے کچھ کر، کیونکہ میں اب جان گیا کہ تو خدا سے ڈرتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے مثال کی کتاب میں شروع میں کیا لکھا ہے؟ کہتا ہے خداوند کا خوف دنائی کا آغاز ہے۔ جب آپ خدا سے ڈرتے ہیں، کون سا ڈر؟ خدا کی عزت والا ڈر۔ یہ نہیں کہ اگر ہم نے اس کی بات نہ سنی تو ہمیں مارے گا، کوڑے لگائے گا، ہمیں سزا دے گا، ہمارا نقصان کر دے گا، کیونکہ آپ کو خدا نے اپنا قیدی نہیں بنایا ہوا بلکہ اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنائے ہوئے ہیں۔ اور کوئی والدین اپنے بیٹے اور اپنی بیٹیوں کو اپنے نوکروں کی طرح ٹریٹ نہیں کرتے، بلکہ کھانا بھی بچے کی مرضی کا بنتا ہے۔ جگہ جب گھومنے جانتے تو بچے کی مرضی کی گھومی جاتی ہے۔ جی بالکل، خداوند کا خوف علم کا شروع ہے
لیکن احمق حکمت اور تربیت کی حقارت کرتے ہیں۔ خداوند کا خوف علم کا شروع ہے۔ جب آپ خدا کو آنر کرنا شروع کرتے ہیں، اور میں نے ایک آنر کی ڈیفینیشن سیڈ سوئنگ بھی ہے، کہتا ہے خداوند کا خوف علم کا شروع ہے۔ جب آپ اکیلے بیٹھے آپ تب خدا کو آنر کرنا شروع کریں، اپنے خیالات میں خدا کو آنر کرنا شروع، اور جیسے تیرے دل کے اندیشے تو ویسا ہی ہے۔ اور یہاں پہ کیا لکھا ہے، پھر آگے کیا ہوتا ہے، پڑھی سنیے گا۔ کہتا ہے پھر اس نے کہا کہ تو اپنا ہاتھ لڑکے پر نہ چلا اور نہ اسے کچھ کر، کیونکہ اب میں جان گیا کہ تو خدا سے ڈرتا ہے، اس لیے کہ تو نے اپنے بیٹے کو بھی جو تیرا اکلوتا ہے مجھ سے دریغ نہ کیا، مجھ سے دریغ نہ کیا۔ لیکن اس سے فاؤنڈیشن اس کے پیچھے کیا ہے کہ وہ اس لیے دریغ نہ کر پایا کیونکہ وہ خدا کی وفاداری سے واقف ہے۔ خدا کی وفاداری سے جب آپ واقف ہو جائیں گے نا کہ خدا آپ کی زندگی میں کتنا بیسٹ انٹرسٹ رکھتا ہے اور خدا آپ سے کتنی محبت کرتا ہے، تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ آپ جو بھی کوئی ہو، آپ ابراہیم کی طرح اتنا سٹرونگ فیتھ کا سٹیپ کر لو گے۔ ہم کبھی کبھی سوسائٹی کی وجہ سے بڑے پریشان ہوتے ہیں، گھر والوں کو ہم کہتے ہیں نہیں یار ہم اتنا بولڈ ہو گے نا فیتھ میں تو گھر والے اس طرح ہمیں کرٹیسائز کریں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم گھر والوں کی وفاداری پر یا ان کی بے وفائی پر زیادہ یقین کرتے ہیں بجائے کہ ہم خدا کی وفاداری کا یقین کریں کہ جس نے کہا ہے وہ چھڑائے گا بھی، جس نے بھیجا ہے وہ بتائے گا بھی، جس نے بھیجا ہے وہ بتائے گا کہ کہاں جانا ہے، کہتا ہے وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ اور خدا نے یہاں پر ابراہیم کی رہنمائی کی، اور کیا ہوتا ہے سنیے گا، کہتا ہے جان گیا کہ خدا سے کہتا ہے کہ تو نے اپنے بیٹے کو بھی تیرا اکلوتا ہے مجھ سے دریغ نہ کیا۔ جب میں نے کہا نا آپ یہ ایکشن ابراہیم کبھی بھی نہ کرتا اگر خدا جب وہ 75 برس کا تھا اس کو بیٹا دیتا اور خدا کہتا کہ ابراہیم مجھے یہ بیٹا دے دے، ابراہیم نے وہاں پہ رونا دھونا شروع کر دینا تھا۔ خدا کبھی بھی آپ ایموشنلی کتنا آپ کے لیے ایموشنلی وہ چیز کتنی کچھ ضروری کیوں نہ ہو، جیسے کہ ہیلنگ دیکھ لیں، جب کوئی بیمار ہے فار ایگزامپل کینسر ہے اور وہ بائی فیملی کرسچن لوگ ہیں، ہم ایک ایگزامپل لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اب وہ کرسچن لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں ابھی جیسے کہ ایک لڑکی کی میں بات کرتی پچھلے دن آپ لوگوں کو کہ اس کا ڈیڈ فائنلی اس کی ڈیتھ ہوگی، کیونکہ اس بیٹے نے جب مجھ سے بات کی، میں نے اس سے بات کی تو اس نے بولا جب مومنٹ میں نے اس کے لیے دعا کی تھی، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میری دعا سے ہوا، اصل میں میری دعا میں فیتھ تھا کیونکہ میں ہیلنگ پر کھڑی ہوتی ہوں، میں بلیو رکھتی ہوں کہ سکنس ڈیول کی طرف سے اور میں کبھی کمپرومائز نہیں۔ جب میں دعا کی تو اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کے ڈیڈ کی یہ رپورٹ ہے کہ 75% وہ اپنی آکسیجن پر آ گیا اور انہوں نے موومنٹ شو کی اور ان کے برین نے ایکٹیویٹی شو کی ہے، وہ پرسن جس کو کہا جاتا ہے جس کا برین ڈیڈ ہو چکا ہے۔ لیکن کیا ہوا کہ جب میرے اس لڑکے سے بات ہوئی تو اس نے بولا، مجھے بہن کہتا ہے، اس نے مجھے بولا کہ چرچ میں سارے لوگ بہت دعائیں کریں ڈیڈی کی، آپ کو پتا ہے ہم بہت سارے لوگوں سے دعائیں کیوں کرا رہے ہیں؟ کیونکہ ہمیں لگتا ہے جب بہت ساری دعائیں خدا کو کنونس کر لیں گے اور بندے کو روک لیں گے۔ اب دیکھیں بہت سارے لوگ دعا کرتے اور ٹھیک دعا کرتے تو بھی وہ شخص دنیا سے چلا گیا کچھ دنوں۔ کیوں؟ کیونکہ خدا اپنے پرنسپل سے نیچے نہیں آتا ہے، اور خدا کا پرنسپل کیا ہے کہ بائی فیتھ آپ آلریڈی ہیلڈ ہیں، اس کو بائی فیتھ مینیفیسٹ کرنا شروع کریں۔ کیا خدا نے اس کے بیٹے کے آنسو دیکھ کے باپ کو ٹھیک کر دیا؟ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ خدا نے ہمارے ساتھ ناانصافی کی، نہیں، خدا نے آپ کے ساتھ ناانصافی نہیں کی، خدا نے اتنی بڑی بائبل آپ کو دی جس میں اتنی ساری بکس ہیں تاکہ آپ ایمان کے ساتھ چلیں، آپ کو وہ چیز کتنی زیادہ ضرورت کیوں نہ ہو، لیکن خدا کا ایک ہی پرنسپل ہے اور فیتھ کا ہے، اور فیتھ کے ساتھ ہی ہم ریلیٹ کرتے ہیں فیتھفلنس کو۔ جب آپ اس کی فیتھفلنس سے واقف ہو جاتے ہو تو آپ فیتھ میں کوئی بھی سٹیپ اٹھا لیتے ہو۔ بہت سارے لوگ خدا کا آن دا اسپاٹ انکار کر دیتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ وہ اس کی فیتھفلنس سے واقف نہیں ہوتے، ان کو یہ یقین ہوتا ہے کہ خدا میں بعد میں آ کے بچا لے گا۔ تو آپ پیسو کیوں ہیں؟ کیونکہ آپ فیتھفلنس سے واقف نہیں ہیں۔ جو محبت ہے وہ آپ سے کچھ بھی کروا لیتی ہے۔ کامل محبت میں خوف نہیں ہے، کامل محبت میں خوف نہیں ہے، لیکن میں نے کامل محبت کا ہے، میں نے فالتو قسم کی محبت نہیں کہا جو ہمیں موویز دکھا رہی ہیں، کیونکہ وہ محبت خدا کے اگینسٹ محبت ہے، وہ محبت نہیں، وہ لسٹ ہے۔ میں کامل محبت کی بات کریں، کامل محبت میں خوف نہیں ہے۔ ابراہیم کو خدا سے کامل محبت ہے، ابراہیم کو خدا کی کامل محبت پر یقین ہے، اور وہ کسی بھی چیز کو دریغ نہیں کرا، اور یہ بہت گریٹسٹ اس نے فیتھ کا سٹیپ اٹھایا۔ پورا کلام پڑھ لیں، کسی کے ساتھ خدا نے ایسا نہیں کرنے کو کہا، اپنے ہاتھ سے اپنے بچے کو قربان کر دینا۔ ہمیں خدا کے سامنے لیونگ سیکریفائس بننا ہے، ہم نے دن اور رات اس کے کلام پر دھیان لگانا ہے۔ کس کے لیے؟ اپنے لیے، تاکہ آپ اس کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی کو جان سکیں۔ غربت آپ کا پورشن نہیں ہے، بیماری آپ کا پورشن نہیں ہے، جھگڑا حسد فساد آپ کا پورشن نہیں ہے، بے اطمینانی بے چینی آپ کا پورشن نہیں ہے۔ آپ کا پورشن صرف گڈنس اور مرسی ہے، ابنڈنس ہے، لیکن آپ خدا کی فیتھفلنس سے واقف۔ آپ کی زندگی میں جیسی ٹربل آئے گی نا، دیکھنا آپ
किसी ना किसी को उठा के कॉल कर देंगे फॉर दी हेल्प। हेल्प मांगना बुरी बात नहीं, कभी हम हेल्प मांग भी सकते हैं, इट्स ओके। लेकिन आपका तवक्कुल और भरोसा किस पे है? किस चीज पर आपका तवक्कुल और भरोसा है? किस चीज के जाने से आपका मूड खराब हो जाता है और किस चीज के आने से आपका मूड ठीक हो जाता है? क्योंकि अगर किसी आउटवर्ड हैप्पीनेस से आपका मूड चेंज होता है तो वो आउटवर्ड हैप्पीनेस हमेशा नहीं रहेगी आपके साथ, लेकिन आपकी शादमानी अंदर से आनी चाहिए। और उसके बाद कहता है, और इब्राहिम ने निगाह की और अपने पीछे एक मेंढा देखा जिसके सींग झाड़ी में अटके थे। तब इब्राहिम ने जाकर उस मेंढे को पकड़ा और अपने बेटे के बदले सोखनी कुर्बानी के तौर पर चढ़ाया। और इब्राहिम ने इस मकाम का नाम यहोवा यरी रखा। चुनाचे आज तक ये कहावत है कि खुदावन के पहाड़ पर मुहैया किया जाएगा। आप खुदा की ओबीडियंस में चल ही तब सकते हैं जब आप उसकी फेथफुलनेस से वाकिफ हैं। अगर आपको किसी के प्लान का यकीन होता है ना, तभी आप उसका प्लान फॉलो करते हैं। अगर आपको किसी के प्लान का यकीन ना हो ना, उसका प्लान हमारे लिए एंड में भलाई पैदा करेगा, तो आप उसके प्लान को कभी भी फॉलो ना करो। लेकिन अब्राहम खुदा के प्लान को फॉलो इसलिए कर रहा है क्योंकि उसको खुदा की फेथफुलनेस पे, खुदा की वफादारी पे, जो पुष्ट दर पुष्ट है, उसका यकीन है। मैंने कहा आज कोई भी चीज आपका मूड खराब ना करने पाए, आज कोई भी चीज आपको उदास ना करने पाए, कोई भी चीज चाहे वो कितनी जरूरी है या कितनी मामूली है, वो आपके दिल पर असर ना करे। आपको केयरफुल होना है फॉर नथिंग। और फिर क्या होता है, खुदा ने प्रोवाइड किया, खुदा ने सप्लाई दिया। हर बार ओबीडियंस के बाद एक ग्रेटर सप्लाई आपकी जिंदगी में हिट करेगा। हर बार ओबीडियंस के बाद एक ग्रेटर सप्लाई आपकी जिंदगी में हिट करेगा। स्टार्ट बिलीविंग फॉर इट। और ओबीडियंस कैसी है? पर फेथ चलना शुरू करें, हु यू आर इन क्राइस्ट, उस पर बिलीव करना शुरू करें। और फिर कहता है, और खुदा के फरिश्ता ने आसमान से दोबारा इब्राहिम को पुकार कर कहा, खुदा फरमाता है कि चूंकि तूने ये काम किया कि अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है दरेग ना रखा, इसलिए मैंने भी अपनी जात की कसम खाई है। खुदा ने प्रॉमिस कर लिया था और हम सेम प्रॉमिस में चल रहे हैं। जात की कसम जिसमें खुदा ने खाई है। आपको पता है खुदा अपनी कसम नहीं खाता, जात की कसम खाई है कि मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा। जब आप खुदा के कहने के मुताबिक चल रहे हैं तो आपको क्या मिलेगी? बरकत पर। ओबीडियंस में सिर्फ बरकत नहीं है, बरकत पर बरकत है। कम बरकत नहीं है, मोर देन इनफ बरकत है। वो शख्स जो अनजान था, बाद में कौमें उसे डरने लग गई थी। और फिर कहता है, बरकत पर बरकत दूंगा और तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों और समुद्र के किनारे की रेत की मानित कर दूंगा और तेरी औलाद अपने दुश्मनों के फाटक के मालिक होगी। और कहता है, और तेरी नस्ल के वसीला से जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी। जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी। खुदा ने उस टाइम, खुदा को पता था कि अभी यीशु नहीं आया और जो इब्राहिम की स्लिप से पैदा हुए उनको तो बरकत मिल जाएगी, लेकिन उनका क्या होगा जो उसकी बॉडी से पैदा ही नहीं हुए? आप सोचें कि खुदा ने आपके और मेरे लिए भी पहले से ही इंतजाम कर दिया। जब खुदा इब्राहिम से ये बात कर रहा है तो खुदा मुझे और आपको याद रख रहा है। उस टाइम भी खुदा की नजर में आप है, अपना नाम ले लें, जैसे मैं अपना नाम ले रही हूँ। खुदा की नजर में उस टाइम भी सहरिश थी, या सहरिश भी किसी एक कौम से बिलोंग करती होगी। देखना शुरू कर। और कहता है उस वक्त खुदा आपको सोच रहा था, ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि आप किसी ना किसी कौम से बरकत पाएंगी क्योंकि तूने मेरी बात मानी। कहता है, तब इब्राहिम अपने जवानों के पास लौट गया और वो उठे और इकट्ठे बेरसबा को गए और इब्राहिम बेरसबा में रहा। वो कौन सा ईमान था जिसने इब्राहिम को ये काम करने से भी दरेग ना किया? इब्राहिम ने ये काम करने से भी दरेग ना किया। खुदा की वफादारी से वाकफियत होना, खुदा की वफादारी से वाकफियत होना, खुदा के काम पर भरोसा होना, खुदा के मुंह से निकले हुए अल्फाजों पर यकीन होना। उसने नहीं सोचा सारा क्या कहेगी, और देखिए सारा का रोल भी नहीं बताया जा रहा क्योंकि उसके नेक्स्ट चैप्टर में सारा वफात पा रही है। उससे पहले सारा ने वफात नहीं पाई है। क्या वो मां नहीं थी? इब्राहिम खुदा की वफादारी से वाकिफ। जब आप खुदा की वफादारी से मेरे अजीजों वाकिफ हो जाएंगे, आप देखेंगे कि खुदा इंडिविजुअली आपसे बात कर रहे हैं। खुदा आपकी लाइफ की तरक्की में इंटरेस्टेड है। खुदा ने आपके लिए सुपर नेचुरल बिग कॉलिंग रखी है। आप खुदा के लिए इंपॉर्टेंट है। खुदा आपसे कामिल मोहब्बत करता है। खुदा आपको बढ़ाना और इंक्रीज करना चाहता है। तो फिर खुदा आपको जब लिविंग सैक्रिफाइस बनने को कहेगा तो आप बन जाएंगे और ये आपके लिए कोई मुश्किल बात नहीं होगी। किसी चीज को छोड़ना, कुछ करना खुदा आपके लिए इम्पॉसिबल नहीं। आमीन। मैं ईमान रखती हूँ कि आपको कलाम में से अंडरस्टैंडिंग मिली होगी